बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सलाम पाकिस्तान तलाश न्यूज़ नेटवर्क पर, और मैं हूँ आपका मेज़बान निसार चौधरी। रावलपिंडी इस्लामाबाद के मुकीम कश्मीरी साफ़ियों की सबसे बड़ी तंजीम, जो कि 3 इकाइयों आज़ाद कश्मीर, मकबूजा कश्मीर और GP पर मुश्तमिल है, कश्मीर जर्नलिस्ट फोरम के सेक्रेटरी इत्तलात मोहम्मद इकबाल ऐवान साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं, और हमने इनसे साथ गुफ्तगू करनी है कश्मीर की जो सियासी सूरत हाल है और इस वक्त जो कश्मीर में हालात हैं उनके ऊपर। आज हमने इनको अपने स्टूडियो में मदऊ किया है। अस्सलाम वालेकुम इकबाल साहब। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर? ठीक हैं जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा सर, सबसे पहले मुझे आप ये बताएं कि इस वक्त आज़ाद कश्मीर में कौन सी जमात की हुकूमत है, और कश्मीर में जो इस वक्त सियासी सूरत हाल है उसकी क्या सूरत हाल है, इसके मतलब थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को बताइएगा। जी, इस वक्त आज़ाद कश्मीर में हुकूमत जो है वो तो PDM की आप कह सकते हैं। अच्छा, PDM की हुकूमत। जी, उसमें मुस्लिम लीग नून भी है, उसको भी मतलब बराबरी की सतह पे उनके भी फुजरा हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी भरपूर तरीके से उसमें शरीक है। अच्छा। और तारीख इंसाफ के जो मुनारफ अरकान थे उनका एक ग्रुप था, उसने उनका प्राइम मिनिस्टर है चौधरी अनवर अल हक साहब, जी जी, तो वो इस वक्त हुकूमत कर रहे हैं। अच्छा। दूसरी बात आप कह रहे हैं कि इस वक्त सियासी सूरत हाल क्या है। आज़ाद कश्मीर में गुज़श्ता तो 2 से 2.5 माह हो चुके हैं अनवर अल हक की सरबराही में हुकूमत आज़ाद कश्मीर का क़याम बिल्कुल अमल में लाया जा चुका है। जी जी। और ईद से कबल तो वज़रा को मतलब जनियाँ भी मतलब मिल चुकी हैं। अच्छा। लेकिन अभी तक उनको तो महकमे नहीं अलाट हुए। अच्छा, मुझे सुनने में ये भी आया है कि इस वक्त जो आज़ाद कश्मीर की जो काबीना है वो सरदार अतीक की जो हुकूमत थी उसके बाद की ये भी सबसे बड़ी जी ऐसी है इस वक्त। लेकिन वज़रा के पास जो है वो उनके जो महकमे हैं वो अभी तक उनको अलाट नहीं हुए, जिसकी वजह से आवाम जो है वो दर बदर की ठोकरें भी खा रहे हैं और आवाम अपने मसाइल के सिलसिले में बड़े परेशान हैं। इसकी क्या बुनियादी वजह है कि अभी तक आज़ाद कश्मीर की जो काबीना तो आपने बना दी, सबसे बड़ी बना दी, लेकिन अपने वज़रा को आप महकमे अलाट नहीं कर सके? जी निसार चौधरी साहब, गुजारिश ये है कि जब आज़ाद कश्मीर की काबीना बनी, ये तो अभी इस कबल इन्होंने बनाई है, उससे कबल 2 मिनिस्टर रहे हैं। एक राजा फैसल मुमताज़ राठौर साहब थे। अच्छा। और एक हमारे कर्नल वकार नूर साहब हैं बिम्बर से। जी जी। तो वो थे, वो 2 रुकनी काबीना ने 2 माह से ज़्यादा का अरसा गुजारा है जी। और उसी के दौरान बजट मतलब बीच में आ गया, तो फिर जो थे MLA उन्होंने इस पे तशवीश का इज़हार किया, तो इनको और इससे कबल काबीना बनानी पड़ी। काबीना का ऐलान तो प्राइम मिनिस्टर ने कर दिया, लेकिन उनको तो महकमे अभी तक अलाट नहीं किए। और मैं आपको गुजारिश आपके सामने ये पेश करूं कि इस वक्त आज़ाद कश्मीर में आटे का शदीद बुहरान है। अच्छा। ख़ासकर LOC के करीब जो इलाके हैं, जिस तरह वादी लीपा है, वादी नीलम, फावरर कोटा, उसमें तो सूरत हाल ये है कि मैं आपको खत्ता कि मैं खुद भी वादी लीपा था। अच्छा। तो ईद से 4 से 5 दिन तक आटा ही नहीं था लोगों के पास। अच्छा, ये जो बड़ी ईद की बात जी जी अभी मतलब हाल ही में, और लोगों ने बड़ा उसमें मतलब आपने देखा होगा कि बाग इस तरह फारूक कोटा लोगों ने एहतजाज भी किया, कई लोग इसमें जख्मी भी हुए हैं। लेकिन ये है कि आटे में करप्शन जो है वो उसका भी एक स्कैंडल मतलब हाल ही में एक गुज़श्ता एक कबल आया, उसकी भी तो प्राइम मिनिस्टर ने सख्त इंक्वायरी का मतलब अहकाम जारी किए, जिसमें अमजद परवेज़ एक सेक्रेटरी हैं वो भी मुलव्वस हैं, और उसके अलावा तो मिल मालकान भी हैं, बैरोक्रेसी भी है, और महकमा खुराक के काफ़ी मतलब लोग उसमें अनवाल हैं। तो उसमें एक कमेटी तो बनाई गई है, लेकिन इस वक्त तक उनके अलावा कोई मतलब तहकीकात बिल्कुल नहीं हुई। एक बात साहब, गुजारिश है कि आप चूँकि बड़े मुतहरिक साफ़ी हैं, गुजारिश ये है कि ये आटे का बहरान जो है ये जैसा कि आप बता रहे हैं कि इसमें बेशुमार लोग जो हैं वो मुलव्वस हैं, और आज़ाद कश्मीर के जो वज़ीर-ए-आज़म उन्होंने कमेटी भी बना दी है। ये क्या समझते हैं कि क्यों आटे का बहरान पैदा हुआ और इसके पीछे क्या मुराकात है कि आटा, मेरा मतलब है कि जो है वो नापैद हो गया, और लोगों को जो इस आप बता रहे हैं कि इस बड़ी ईद पर जो मुश्किलात दरपेश हुई हैं, जिसमें लोगों ने बड़ा एहतजाज भी किया, लोग ज़ख्मी भी हुए, वजह क्या हुई? आटा क्यों, मेरा मतलब है कि
ناپید ہو گیا؟ آٹے کا بحران اس وجہ سے ہے کہ جب پرائم منسٹر آٹے کے والے سے خصوصی کیونکہ ان کا بھی تو محکمہ خوراک سے تعلق رہا ہے کسی دور میں، اچھا، تو وہ اس کی کرپشن کے جو تو ماسٹر مائنڈ تھے ان تک ان کو مطلب جانتے بھی تھے، تو ان کے حلقے کے بالکل ساتھ ہی علی شان سونی صاحب بھی وزیر خوراک تھے سابقہ، تو ان کے بھی جو ان کے مطلب اس میں عزائم تھے ان سے بھی وہ بخوبی واقف تھے، اس لیے انہوں نے فوری طور پہ اس پہ ایکشن لیا، اور جس پہ ان کو مطلب سیکٹری جو تھے ان کو مطلب انہوں نے معطل بھی کر دیا، انکوائری بھی اس کے خلاف ہوئی۔ لیکن آزاد کشمیر میں آٹے کا جو بحران ہے اس میں حکومتی کسی وزیر کو کوئی پرواہ تک نہیں ہے، انہوں نے عوام سے کوئی اس بارے میں نہ تو عوام کی جو آواز ہے وہ اسمبلی کے فلور پر مطلب اٹھائی ہے، بلکہ وہ صرف اپنے جو محکمے اپنی تو مطلب پورٹ فولیو ہے اس کے حوالے سے پرائم منسٹر سے بات کرتے ہیں، عوامی بات اس وقت تک کسی منسٹر نے یا کسی ایم ایل اے نے منتخب نمائندے نے نہیں کی۔ تو دوسری بات یہ میں آپ کو ایک اندر کی بات بتاؤں، اس کو سارا جو سین ہے نا یہ آٹے کا بحران پیدا کیا جا رہا ہے اساتذہ کے ساتھ جو ابھی ہو رہا ہے حال میں، اس پہ تو بعد میں بات کرتے ہیں، یہ تمام چیزیں یہ بنائی جا رہی ہیں، بنانے کے بعد یہ ہے کہ پرائم منسٹر انوار الحق کے خلاف ایک اس طرح کا مطلب ہو رہا ہے، یہ ساری چیزیں کر کے ایک پیدا کیا جائے اس طرح کا مطلب محاذ بنایا جائے، اور تاکہ ظاہر ہے یہ مل جو ہیں اس سے پہلے بھی ان پہ الزامات ہیں کہ انہوں نے سابقہ پرائم منسٹر جو تنویر الیاس صاحب تھے ان سے تو پیسے لے کر حکومت میں ان کو تو ووٹ دیا، تو یہ اگلے پرائم منسٹر کے انتظار میں ابھی، کیونکہ 3 میں جب ان کو ہو جاتے ہیں آزاد کشمیر کے ایم ایل اے کو تو وہ اگلے پرائم منسٹر کے انتظار میں ہوتے ہیں، تو ایک تو یہ چیز بھی ہے۔ تو آٹے کے والے سے اس لیے چاہیے کہ آٹے کی جو عدم دستیابی ہے اس پہ سول سوسائٹی سخت پریشان ہے، اور محکمہ خوراک آزاد کشمیر اس میں مکمل ملوث کرپشن میں، اور اس میں یہ چاہیے کہ حکومت کو خاص کر پرائم منسٹر کو کہ اعلیٰ سطح انکوائری کمیشن مقرر کیا جائے جو اس کی تحقیقات کرے، اور سارے جو مل ہیں مختلف مطلب ارجا مل ہے، گیلانی مل، ان تمام مل کو کھولا جائے تاکہ آٹے کا بحران بھی ختم ہو، اور اس پہ کمیشن مقرر کیا جائے، جو لوگ ملوث ہیں اس میں ان کے قانونی کارروائی کی جائے، جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے اور کمیشن مقرر کیا جائے تاکہ آٹے کا بحران جو ہے وہ ختم ہو سکے اور آزاد کشمیر کے عوام کو جو ہے وہ کوئی سکھ کا چین مل سکے۔ اچھا سر، گزارش یہ ہے کہ میں نے ایک اور چیز جو ہے وہ بڑا عام کوشچن ہے وہ آپ سے پوچھنا چاہوں گا، کیونکہ آپ کا تعلق کشمیر سے ہے۔ آٹے کا بحران بھی ہوا، وہاں پہ احتجاج بھی ہوا، اور لیکن آج کل جو احتجاج آزاد کشمیر میں چل رہا ہے وہ اساتذہ کا چل رہا ہے۔ ٹیچر آرگنائزیشن کی جو تنظیم ہے وہ جو ہے بھرپور احتجاج کر رہی ہے، اور ان کے خلاف حکومت کا جو ہے وہ کریک ڈاؤن بھی جاری ہے۔ ٹیچروں کے کیا مسائل ہیں؟ ٹیچر کیوں باہر نکل آئے ہیں؟ ٹیچروں کے یہ مسائل ہیں ٹیچروں کے یہ مسائل ہیں کہ وہ کہتے ہیں ہمیں پاکستان کے جو صوبے ہیں ان کے جو اساتذہ ہیں ان کی طرح کا ہمیں بھی مطلب کموڈیٹ کیا جائے، ان کی طرح کی تو مراد ہمیں دی جائیں۔ اچھا، لیکن آزاد کشمیر کی ایک مزے کی بات آپ کو بتاؤں کہ آزاد کشمیر کے صدر، وزیر اعظم، وزراء، سیکٹریز، بیوروکریسی جو بھی ہیں وہ پاکستان کے صوبوں کے جو ہیں مطلب وزیر اعلیٰ، گورنر یا وزراء، سیکٹریز ان کی طرح کی مراد وہ بھی لے رہے ہیں، لیکن اساتذہ جب کہتے ہیں ہمیں ان کی طرح کے مراد دی جائیں تو اس میں حکومت کے پیٹ میں مروڑ پڑتے ہیں۔ دوسری گزارش میں آپ کو یہ کروں کہ اس میں یہ ہے کہ حال ہی میں جب انہوں نے احتجاج شروع کیا تو حکومت نے فوری طور پہ آزاد کشمیر کی جو تنظیم ہے اساتذہ کی اس کا نوٹیفیکیشن منسوخ کرنے کے احکامات بھی جاری کیے، ساتھ ایک جی آج بلکہ وزراء کی کشمیر ہاؤس میں ملاقات بھی تھی، تو پرائم منسٹر سے پھر انہوں نے ایک کمیٹی بھی تشکیل دی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اساتذہ کے جو مسائل ہیں یہ کیا اپنی کو سیلری کے حوالے سے ہیں کہ ان کے وہ کہتے ہیں ہمیں تو مراد جو ہے وہ پنجاب کے صوبوں کی طرح مطلب دیے جائیں، جو جس طرح پنجاب کے جو صوبے ہیں جی تو پنجاب کے پی کے اس طرح کے میں جو ملازمین ہیں ان کی طرح دی جائیں۔ جی اس میں پھر گزشتہ 1-2 دن پہلے آزاد کشمیر حکومت کی طرف سے ایک نوٹیفیکیشن جاری ہوا جو سوشل میڈیا پہ بھی بڑا وائرل ہوا، اخبارات میں بھی اس کی سرخیاں لگی کہ حکومت نے نوٹیفیکیشن جاری کیا کہ جو ٹیچر ہڑتال کرے گا یا چھٹی کرے گا بغیر پوچھے ہڑتال کرے گا اس کی سیلری بھی جو ہے نا وہ کاٹی جائے گی، اس کے بھرپور کارروائی کی جائے گی۔ گزارش اس میں ایک بات میں آپ کو بتاؤں، ہمارے ان وزراء نے جو اس وقت وزراء ہیں پوری سفر موج ہے آزاد کشمیر میں وزراء کی
मतलब महकमे उनके पास नहीं है, इन्होंने इन में से अक्सर टीचरों को अपने तर्जमान मुकर्रर किया था। हाल ही में जब इलेक्शन होते हैं आज़ाद कश्मीर में, तो हमारे उस्ताद कराम इनके स्पोक पर्सन होते हैं। अच्छा। इनके मतलब आप कहते हैं कि मीडिया कोऑर्डिनेटर होते हैं, मुख्तलिफ कैंपेन करते हैं भरपूर तरीके से। अब जब वो हमारा वहाँ पे जो इनके हलके से जो भी एमएलए होता है, बाद मिनिस्टर बनता है, तो वो उसको इन उस्ताज़ा को भरपूर तवक्कात होती हैं अपने उस मिनिस्टर से। जब वो इनकी उन तवक्कात पे नहीं उतरते तो फिर वो खैर उनको पता होता है कि हमने इनकी कैंपेन भी की है और इनको हमने अपने तो वोटों से मतलब जिताया है, तो उस्ताज़ा को एक मतलब एजिए भी जाता है। गुजारिश ये है कि आज़ाद हुकूमत को इस तरह की हरकत नहीं करनी चाहिए जो इस वक्त है। ख़वातीन उस्ताज़ा को गिरफ्तार किया जा रहा है कि पुंछ में, आज़ाद कश्मीर के उस्ताज़ा को भी गिरफ्तार किया जा रहा है। जेलम वैली में दफ़ा 147 लगा हुआ है और उसके हवाले से कोई भी शख्स एहतजाज नहीं कर सकता। तो इसलिए हुकूमत को चाहिए कि फौरी तौर पे उस्ताज़ा के मसाइल मफाहमत के ज़रिए हल करें और आइंदा कोई भी मतलब उस्ताज़ा कराम में कोई भी ऐसा मुलाजम जो सियासी एक्टिविटी में मुलव्वस हो, उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। तो और उसके बाद आप देखें कि कोई एहतजाज नहीं होगा, कोई भी ऐसे मतलब ये जो है ना आपको नज़र नहीं आएंगे। इस वक्त तशवीशनाक सूरत हाल है। और कल तो बाग में मैं आपको अर्ज़ करूं कि बाग में प्रेस क्लब में उस्ताज़ा यूनियन के दौरान प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और प्रेस क्लब के अंदर जाकर पुलिस ने उस्ताज़ा को गिरफ्तार किया है। ये सवालिया निशान है हुकूमत के लिए भी और आज़ाद कश्मीर बाग प्रेस क्लब की उसके ऊपर भी सवाल। ये ठीक कह रहे हैं मतलब साहब के प्रेस क्लब के अंदर जो है जिस वक्त कोई आदमी अपना इजहार राय आज़ादी के सिलसिले में अपनी बात कर रहा हो तो उसको वहाँ पे गिरफ्तार नहीं करना चाहिए, लेकिन आपने कहा है कि वहाँ पे भी ये वाक़या पेश आया। अच्छा सर, गुजारिश ये है कि आपका जो इलाका है आज़ाद कश्मीर वो जन्नत नज़ीर है और लोग जो है वो सैर व तफरीह के हवाले से भी वो आज़ाद कश्मीर का रुख करते हैं और मैं समझता हूँ कि आज़ाद कश्मीर जो है अगर किसी ने नहीं देखा तो उसने कुछ भी नहीं देखा। लेकिन आज़ाद कश्मीर में जिस तेज़ी के साथ दरख्तों का कटाव हो रहा है, इसके पीछे जो है ये क्या मुहर्रिकात हैं और ये अभी तक क्यों नहीं रोका जा सका, और जो लोग इसमें मुलव्वस हैं दरख्तों के कटाई के गैर कानूनी कारोबार में, उन पर अभी तक क्यों नहीं हुकूमत की गिरफ्त हो सकी। निसार चौधरी साहब, बहुत अच्छा आपने ये सवाल किया है और ये वाकई मैं आपको अर्ज़ करूँ कि गुज़श्ता 1.5 साल में आज़ाद कश्मीर में जंगलात को इतनी बेदर्जी से काटा गया कि उसकी तारीख नहीं मिलती। और मैं आपको बताऊँ इसमें तमाम महकमा जंगलात के अफसरान मुलव्वस हैं। उसमें जो साबका वज़ीर जंगलात थे, मैं नाम लूँगा, अकमल सरगाला साहब, वो भी मुलव्वस हैं और सेक्रेटरी आज़ाद कश्मीर इम्तियाज़ साहब जो हैं वो भी भरपूर मुलव्वस हैं। और मतलब जी हाल ही में मैं आपको अर्ज़ करूँ कि आज़ाद कश्मीर के दियार का जो मलिक साहब गुजारिश ये है कि आप हमारे प्लेटफॉर्म पे बैठ के तलाश न्यूज़ नेटवर्क पर जो 2 शख्सियात के आप नाम ले रहे हैं कि आपने बताया कि वो इन गैर कानूनी कारोबार में मुलव्वस हैं, तो बड़ी बात आप कर रहे हैं। जी जी बिल्कुल, मैं इस बिल्कुल भरपूर तरीके से मैं ये गुजारिश कर रहा हूँ कि वो लोग मुलव्वस हैं। हाल में ईद से 2 दिन कबल दीरकोट के मकाम पर देवदार की लकड़ का ट्रक पकड़ा गया। आपको मैं अर्ज़ करूँ कि देवदार वो लकड़ है जो नापैद आप उसे कह सकते हैं, ये आज़ाद कश्मीर की मखसूस जगह पे होता है और उसकी कटाई बिल्कुल ममनू है, मतलब गैर कानूनी है। और उसमें ये आज़ाद कश्मीर उसके बाद बिल्कुल मेरे पास एविडेंस है, मेरे पास उसकी तस्वीरें हैं, वो सारी चीज़ें उसमें भरपूर। बल्कि जिन अफसरान ने, मैं आपको अर्ज़ करूं कि वो उनको गिरफ्तार कराया है, उसमें काफ़ी अच्छे लोग भी हैं महकमा जंगलात में, लेकिन उसमें भी सेक्रेटरी साहब ने भरपूर तरीके से कोशिश की कि इस इश्यू को दबाया जाए। तो लेकिन सोशल मीडिया पे वो चीज़ वो ये मतलब ये जो है ये तो वाक़या इतना उठ गया कि उसके बाद तो मजबूरन ट्रक भी मतलब जब्त हो गया, लकड़ भी हुई है जब्त। अभी उसकी मतलब इंक्वायरी शुरू है। तो वो मैं इसी तरह कल हाल ही में कल आप देखें लीपा वैली में एक देवदार के लकड़ का ट्रक मतलब पकड़ा गया है, उसकी भी सोशल मीडिया पे भी अखबारात में भी आई हैं। और इस तरह करके 2-3 साल में आपको बताऊँ आज़ाद कश्मीर में वायद सेक्रेटरी जंगलात है जिसको 1.5 साल हो गए, वो सेक्रेटरी जंगलात के ओहदे पे जमा है
اور اس کے ساتھ آپ دیکھیں 2-3 حکومتیں چلی, 2-3 پرائم منسٹر چینج ہو چکے ہیں, لیکن وہ چینج نہیں ہوا, ٹھیک ہے. اور اس کی مکمل پشت پناہی اکمل سرگالہ سب کر رہے ہیں. اس کا اکمل سرگالہ کا بھائی بھی اس میں ملوث ہے. گزارش یہ ہے کہ آزاد کشمیر کے جنگلات کی اتنی بے درزی کٹائی جاری ہے, نیلم, فاورر کوٹا, اس طرح وادی لیپا میں, اس کی کوئی اس کا اس وقت تک آزاد کشمیر حکومت کو باضابطہ طور پہ اس پہ ایکشن لینا چاہیے. آزاد کشمیر کی عوام بھی اس میں بھرپور طریقے سے احتجاج کر رہی ہے. حال ہی میں نے گزشتہ تقریباً 3-4 دن پر لیپا ویلی میں ایک سابقہ جج ہیں, انہوں نے بھی اس بارے بھرپور طریقے سے اپنی آواز بلند کی ہے. ہر شخص کہتا ہے کہ جنگلات کی کٹائی بند کی جائے, لیکن اس میں اعلیٰ سطح کے افسر ملوث ہیں جو لکڑ کو فروخت کرتے ہیں. ٹمبر مافیا بھی ہے, اور اس ٹمبر مافیا کے خلاف عام بندہ تو آواز ہی بلند نہیں کر سکتا. یہ اتنے باثر لوگ ہیں, اگر کوئی ان کے خلاف آواز بلند کرے گا تو اس کے ساتھ یہ انتقامی کارروائیاں شروع کر دیتے ہیں. اچھا اقبال وان صاحب, گزارش یہ ہے کہ ہمارا آپ سے آخری سوال ہے, مختصر جواب دیجیے گا کیونکہ آپ کو پتہ ہے ہمارے پروگرام کا وقت بڑا مختصر ہوتا ہے. آپ کے حالیہ پچھلے دنوں جو آپ کے الیکشن ہوا ہے, باغ کا جو الیکشن ہوا ہے, جس میں ہمارے صافی دوست مشتاق مناز صاحب نے حصہ لیا, وہ الیکشن ہار گئے اور وہاں سے پیپل پارٹی جیت گئی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ الیکشن فیئر ہوئے ہیں؟ گزارش کروں کہ مشتاق مناز صاحب نے بھی اچھی کمپین کی ہے, ان کے پاس ووٹر اچھے تھے, اور جو پیپلز پارٹی کے امیدوار تھے ان کی تو مینجمنٹ اچھی تھی. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہاں پہ ان کے پاس, آپ دوسری لفظوں میں کہہ سکتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے پاس گھر اچھے تھے, اس وجہ سے وہ الیکشن جیت گئے. الیکشن فیئر تو نہیں ہوئے ہیں, لیکن مطلب جس دن الیکشن ہوئے ہیں مشتاق مناز صاحب نے اور پیپلز پارٹی کے جو امیدوار ہیں ہمارے دوست, انہوں نے بڑا اچھا کردار رہا ہے. انہوں نے الیکشن سنا ہے ایک جگہ مطلب الیکشن آفس میں تو بیٹھ کے. تو دوسری یہ ہے کہ آپ کسی طرح یہ نہیں کہہ سکتے کہ آزاد کشمیر باغ میں الیکشن فیئر ہوا ہے. جی ٹھیک ہے جی. ملک اقبال وان صاحب, آپ کا بہت شکریہ, آپ ہمارے اسٹوڈیو تشریف لائے. جیسے کہ ناظرین آپ نے محمد اقبال وان صاحب کی باتیں سنی, کشمیر کی صورتحال پر انہوں نے تفصیل کے ساتھ روشنی ڈالی. اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اپنا اور اپنے ارد گرد رہنے والے لوگوں کا خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.